अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, 9/11 के वाक़े को या हमले को गुज़श्ता रोज़ 22 साल मुकम्मल हो गए हैं। 2 साल हो गए हैं या 2 साल से कुछ महीने ज़्यादा कि 9/11 की जिस वाक़े को बुनियाद बनाकर अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया था, डिटेल्स आपको पता है। उसके नतीजे में जो अ, खरबों की सरमायाकारी हुई, जो इन्वेस्टमेंट की गई, जो 1 लाख से ज़ायद अफ़गानियों को मारा गया, तकरीबन 70-80 हज़ार पाकिस्तानी लुक़्मे अजल बने। जंग अब भी जारी है, ख़ासकर पाकिस्तान के अंदर टीटीपी के हमलों की शक्ल में। तो उसका एक नतीजा ये भी निकला कि अमेरिका ने 20 साल तक इतनी बड़ी जंग लड़ने के बाद दोहा एग्रीमेंट की शक्ल में अफ़गानिस्तान को एक बार फिर तालिबान ही की शराइत पर अफ़गान तालिबान के हवाले कर दिया। और इस वक्त वो न सिर्फ ये कि अफ़गानिस्तान के हुक्मरान बने बैठे हैं, बल्कि उन्होंने अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान, जो कि इत्तेहादी रहा है हर दौर में अमेरिका का, और जिसने बहुत से अहम ममालिक की नाराज़गी लेकर बदनामी भी उठाई है, अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने उसके सबसे बड़े दुश्मन टीटीपी को भी वहाँ पर पनाह दे रखी है। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं, तकरीबन 5-6 दिन हो गए हैं कि चतराल में ऑपरेशन जारी है। जो मरने वालों की तादाद है टीटीपी की, जो लोग मारे गए हैं ऑपरेशन के नतीजे में, वो तकरीबन 20 तक पहुंच गई है। बाद लोग गिरफ्तार किए गए हैं, बाद लोग ज़ख्मी हैं। इस तरीके से आपने देखा भी कि गुज़श्ता रोज़ जब 9/11 के 22 साल मुकम्मल हो रहे थे, तो एक जानिब अगर चतराल में कार्रवाइयाँ जारी थी और अफ़गानिस्तान की हुकूमत बहुत जारहाना अंदाज में पाकिस्तान की ख़दशात, शिकायत या मौक़िफ़ की नफ़ी कर रही थी, तो दूसरी जानिब पेशावर में वर्सक रोड पर फ्रंटियर कोर की एक गाड़ी को निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में बनो से ताल्लुक़ रखने वाले एक खबरू जवान 29 साला अब्दुर्रहमान की शहादत हुई। 5-6 और फ्रंटियर कोर के लोग ज़ख्मी हो गए और 6-7 जो सिविलियन हैं वो भी निशाना बने। एन उसी दौरान पेशावर से कुछ ही फासले पर ज़िला खैबर के एक इलाके में एक खुदकश की लाश बरामद की गई, जिसकी तफसीलात अभी आना बाकी है। मगर जो अंदाज़ा लगाया जा सकता है वो ये है कि वो किसी मिशन पर जा रहा था कि किसी एरर की वजह से या बदइहतियाती की वजह से जो मवाद उसने अपने साथ बांध रखा था वो फट गया। उसने किधर जाना था, किधर जाकर कार्रवाई करनी थी, मगर साथ में इस तरह की इत्तलात भी है कि फोर्सेस को पेशावर के अंदर भी निशाना बनाने के अहकामात जारी किए गए हैं। नूर वली महसूद, जो कि टीटीपी के अमीर हैं और जिनके बारे में कहा जाता है मुसद्दिक़ा ज़राए से कि चतराल की जो कार्रवाई थी टीटीपी की, उसकी वो ख़ुद निगरानी भी कर रहे थे, क़ियादत भी कर रहे थे और हिदायत भी दे रहे थे। और बाद पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने उनको ट्रेस भी किया है कि वो उसी इलाके में ख़ुद बज़ात ख़ुद मौजूद भी रहे हैं या मौजूद हैं। इस किस्म की सूरत हाल में आपको एक चीज़ बड़ी वाज़ेह नज़र आएगी, और वो ये है कि 9/11 के बाद जो इन्वेस्टमेंट की गई, अमेरिका ने अपने 9,000 जवानों को, अफसरों को, उनकी जान को दांव पर लगाया और 4 से लेकर 6 ट्रिलियन डॉलर तक खर्च भी किए। मगर उसका खुलासा ये है, जब हम एक क्रिटिकल एनालिसिस करते हैं, कि न सिर्फ ये कि अफ़गानिस्तान के अंदर अमन कायम नहीं हुआ, पाकिस्तान के अंदर अमन कायम नहीं हुआ, हालात मज़ीद ख़राब हो गए, बल्कि आलमी अमन को, इलाक़ाई अमन को मज़ीद ख़तरात और चैलेंजेस दरपेश है, जिसकी एक मिसाल हम टीटीपी के हालिया हमलों की शक्ल में दे सकते हैं और दाइश की क़ुव्वत पकड़ने की शक्ल में देख सकते हैं। जो बाइडन ने कहा है 9/11 के मौके पर कि अमेरिका महफूज हो गया है, अल-कायदा दम तोड़ चुकी है, मगर
ان سے زیادہ باخبر آدمی جنہوں نے افغانستان اور چند اور ممالک کے آپریشنز کو نہ صرف یہ کہ قریب سے دیکھا بلکہ بہت مواقع پر لیڈ بھی کیا، بہت مشہور کریکٹر ہے امریکہ کے، انہوں نے جو ایک انٹرویو دیا ہے جہاں جو جنرل میکینزی ان کا نام ہے، اس انٹرویو کے مطابق القاعدہ نہ صرف یہ کہ موجود ہے بلکہ دوبارہ اس کی ریگروپنگ بھی ہوئی ہے، ریکروٹنگ بھی ہوئی ہے اور ری الائنمنٹ بھی ہوئی ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو 9/11 ہی کی نسبت سے دیتے ہوئے کہا ہے کہ القاعدہ اور افغان طالبان کے نہ صرف یہ کہ نظریاتی اور تنظیمی روابط قائم ہیں، ان کے درمیان ایک کوارڈینیشن ہے، ایک ہم آہنگی ہے، بلکہ انہوں نے ایک عجیب لفظ استعمال کیا ہے کہ القاعدہ اور افغان طالبان کے درمیان خاندانی تعلقات بھی ہے۔ ان کے مطابق نہ صرف یہ کہ القاعدہ قوت پکڑ رہی ہے بلکہ افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت کے آنے کے بعد اس سمیت اور بعد دیگر جہادی تنظیموں سمیت بہت سی قوتوں کے لیے نئے راستے کھل گئے ہیں، ان کو مزید پناہ گاہیں اور سہولتیں ملے گی۔ اب ہماری حالت کیا ہے؟ خیبر پختونخوا کے اندر جو کچھ ہوتا رہا ہے، اس وقت جب میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، آپ سے مخاطب ہوں، تو خیبر پختونخوا کے اندر 6 ستمبر سے لے کر اب تک 9 حملے کیے گئے ہیں۔ مطلب ایک دن صرف ایک حملے پر اکتفا نہیں کیا گیا ہے بلکہ تعداد بڑھتی دکھائی دے رہی ہے، مگر فیڈرل گورنمنٹ اور صوبائی حکومت تاحال تمام تر خدشات، اعتراضات اور ہم جیسے لوگوں کی تنقید کے باوجود عملاً لا تعلق ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگائے کہ گزشتہ روز جب خیبر میں خودکش کی لاش برآمد ہوئی، جب پشاور میں فرنٹیئر کور پر حملہ ہوا، اسی دن 11 کور نے کور کمانڈر پشاور کی ہدایت پر اپنے ہی ایک عمارت میں خیبر پختونخوا کے ایک گونگے اور بہرے وزیر اعلیٰ کو ان کی ٹیم یا کابینہ کے سمیت ایک بریفنگ دی، ان کو وہاں پر بلا کر سیکیورٹی کے معاملات پر اعتماد میں دیا، ان کو تفصیلات بتائی اور ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ ایکس پارٹا میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ گونگا اور بہرا میں نے اس لیے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی تاریخ میں اس سے بہترین وزیر اعلیٰ آپ کو کبھی نہ ملا ہے نہ ملے گا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ نہ کچھ کرتے ہیں نہ وہ کچھ کہتے ہیں۔ رہی فیڈرل گورنمنٹ کی کارکردگی، تو اتنا عرصہ ہو گیا ہے، اور جو ہمارے پرائم منسٹر ہے جن کو خیبر پختونخوا کے حالات کا بہت زیادہ ادراک ہے، پتہ ہے، معلومات ہے ان کے پاس، اور 2 گھنٹے کا راستہ ہے، اگر بائی روڈ بھی آتے ہیں تو ابھی تک پشاور نہیں آئے ہیں، حالانکہ انہوں نے کراچی اور کوئٹہ کا اور علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ باقی پارٹیاں بلا تعلق ہے، مین سٹریم جو پارٹیاں ANP، PTM، چند اور گروپس کو چھوڑ کر کوئی بھی ان معاملات پر رد عمل نہیں دے رہا۔ اب اس قسم کی صورتحال میں اگر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ آگ صرف خیبر پختونخوا تک محدود رہے گی، تو ایک خبر کی بنیاد پر ایک بار پھر نشاندہی کرتا ہوں کہ عید سے پہلے کابل میں نور ولی مسعود کی قیادت میں شورا کا ایک اجلاس ہوا تھا، جس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ پاکستان کے فورسز کو بطور خاص نشانہ بنایا جائے گا، اور اگر پاکستان کو ہم جھکنے میں یا دیوار سے لگانے میں کامیاب نہ ہو سکے تو ہم پاکستان کی طاقت کے اصل مراکز راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور اور کراچی کو نشانہ بنائیں گے۔ اب بھی وقت ہے کہ ان تمام تجربات کو 20 سال یا 22 سال یا اس کے بعد یا 15 اگست 2021 کے بعد جو صورتحال بنی ہے، اس کے تناظر میں مستقبل کی حکمت عملی وضع کی جائے، اور پاکستان بالخصوص خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی سیکیورٹی کو ممکن بنانے یا یقینی بنانے کے لیے عملی اقدامات کیے جائے۔ بہت شکریہ۔